बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। क्या हाल है हुजूर, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हों, खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, जो लोग ये समझते हैं, ये मानते हैं, इस खाम ख्याली में जीते हैं कि बरतानिया कभी भी किसी को डिपोर्ट नहीं करता है, मेरा उनको मशवरा है कि ये वीडियो आपने आखिर तक ज़रूर देखनी है। उसकी वजह यह है कि एक पाकिस्तानी स्टूडेंट, एक ऐसे पाकिस्तानी स्टूडेंट को डिपोर्ट किया गया जो 4 महीने पहले ही पढ़ने के लिए, बेहतर मुस्तकबिल के लिए, अच्छी नौकरी करने के लिए बरतानिया तशरीफ़ लेकर आया था। लेकिन 4 महीने के बाद उसको ना सिर्फ जलील करके, उसको गिरफ्तार करके, उसको बरतानिया से डिपोर्ट करके वापस पाकिस्तान भेज दिया गया। अब आप सवाल करेंगे, यार ऐसा इस स्टूडेंट ने क्या किया था कि 4 महीने के अंदर अंदर इसको बाकायदा तौर पर गिरफ्तार किया गया, उसके बाद इसको जलील किया गया, इसको जेल में डाला गया और बिल आखिर इसको पाकिस्तान डिपोर्ट कर दिया गया सिर्फ 4 महीने के दौरान। अब ये आप पर जिम्मेदारी आयद होती है, उन पेरेंट्स पर जिनके बच्चे पढ़ने के लिए बरतानिया जाते हैं, उन बच्चों पर भी ये जिम्मेदारी आयद होती है कि खुदारा इन हरकतों में ना पड़ें। अदरवाइज ये जहन में रखिएगा, जो आपको ये कहता है ना कि बरतानिया कभी किसी को डिपोर्ट नहीं करता है, वो आपका सबसे बड़ा दुश्मन है। अब हुआ क्या, जरा सुनिए। ये जो स्टूडेंट है, इसका ताल्लुक पंजाब से है, ये बरतानिया आता है। अच्छा, एक बात मैं पहले आपको बता दूं, भाई आप जितने बड़े टॉम क्रूज क्यों ना हो, आप जितने बड़े ऋतिक रोशन क्यों ना हो, आप ये बात जहन में बिठा लें कि बरतानिया में कोई भी लड़की आपको मैसेज नहीं करेगी। भाई अगर आपको लग रहा है कि यार कोई लड़की आपसे मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाएगी, आपको मैसेजेस कर रही होगी, वो लड़की नहीं होगी। वो लड़की के पीछे जो ना, वो कोई पुलिस ऑफिसर होगा जो कि आपको ट्रैक कर रहा होगा, पता लगाने की कोशिश कर रहा होगा कि भाई आपकी बरतानिया के अंदर एक्टिविटीज़ क्या है, आप पढ़ने के लिए आए हैं या ऊट पटांग हरकतें करने के लिए आए हैं, जो कि अक्सर पाकिस्तानी वहाँ पर जाके बेचारे बच्चे ना, वो देखते हैं कि भाई यहाँ पे माहौल कितना खुला है, वो एक अजीब ही हरकतों में पड़ जाते हैं। तो जनाब, कोई भी लड़की आपको मैसेज नहीं करेगी, ये बात जहन में रख लीजिएगा। अच्छा, बाकी की तरफ आते हैं। ये पाकिस्तानी स्टूडेंट जिसका ताल्लुक पंजाब से था, ये बरतानिया जाता है, ये अपने कुछ दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ रह रहा होता है। इसके जो दोस्त यार होते हैं उसको समझाते हैं कि भाई ये लड़कीबाजी के चक्करों में नहीं पड़ना है, यहाँ पे ना कोई लड़की किसी से बात नहीं करना, आप अपना पढ़ो, जो भी काम करो। अच्छा, ये बेहतर सोच रखने वाले लोग होते हैं जो कि समझा रहे होते हैं। जैसे मैं अमेरिका में आया हूँ, बहुत सारे लोग कहते हैं यार ये करना है, ये नहीं करना है, ऐसे करना है, ऐसे नहीं करना है। लोग समझाते हैं और आपके भले के लिए, आपके अच्छे के लिए समझाते हैं। इसको भी समझाया गया, इसने कहा नहीं भाई मैं तो नहीं मानूंगा। इसने दिखाया देखो ये लड़की मुझे मैसेज कर रही है, लड़की मुझे मैसेज कर रही है। इनके दोस्तों ने समझाया कि भाई ये लड़की नहीं है, खुदा को मानो, किसी भी लड़की से बात नहीं करो, आपसे अच्छे अच्छे लड़के यहाँ पे घूम रहे हैं, आप कोई आसमान से नहीं उतरे हो, आप पाकिस्तान से आए हो। नहीं आए इसकी समझ में। फिर एक लड़की का इसके पास मैसेज आता है। अब ये सोचता है कि यार मैं अपने दोस्तों को बताऊंगा तो ये मुझे कहेंगे कि नहीं जनाब रिप्लाई नहीं करो। ये उसके साथ बातचीत करना शुरू कर देता है। स्नैपचैट पे इसकी बाकायदा से गुफ्तगू शुरू हो जाती है, बातचीत शुरू हो जाती है। कुछ अरसा बातचीत होती है, वो लड़की बताती है कि जनाब मैं 15 साल की हूँ और मैं इस स्कूल में पढ़ती हूँ और मैं ये काम करती हूँ, मेरी ये हॉबीज़ हैं। दोनों के दरमियान काफ़ी बातचीत हो रही होती है। तो एक ब्लाइंड डेट का, जिसे कहते हैं ना कि आप बिना देखे किसी से मिलना, आप कहते हैं कि चलो मैं मिलने की कोशिश करता हूँ, लेकिन फिर ये लड़का कहता है नहीं, क्योंकि इसको दोस्तों की बात भी जहन में होती है। कहता है नहीं मुझे आप तस्वीरें भेजिए। अब वो लड़की इसको अपनी तस्वीर भी भेज देती है कि जनाब ये मेरी तस्वीर है। उसके बाद एक दिन बोलती है कि यार मेरे पेरेंट्स गए हैं, चलो आ जाओ ज़रा नेटफ्लिक्स एंड चिल करते हैं। चिल का मतलब आप समझ गए होंगे कि मैं आपको क्या समझाना चाह रहा हूँ। मैंने कहा यार नेटफ्लिक्स एंड चिल करते हैं, आप आ जाइए ज़रा। अब ये जो ना खुशी खुशी पहुँच जाते हैं। ये रास्ते में से फूल लेते हैं, चॉकलेट्स लेते हैं और साथ में 2 प्रोटेक्शन ले लेते हैं। प्रोटेक्शन में क्या कह रहा हूँ आपको आप बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। मैं वालदा, माएँ, बहनें सब मेरी वीडियोज़ देखती हैं, मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना चाहता। खैर ये 2 प्रोटेक्शन अपनी जेब में डालते हैं और चल पड़ते हैं। अब जैसे ही ये गेट पर पहुंचते हैं लड़की की, जो लड़की ने एड्रेस बताया ना, उसके गेट पर जैसे ही ये पहुंचता है, वहाँ पर सादा लिबास में कुछ लोग खड़े होते हैं और आते हैं, उनसे पूछते हैं भाई आप किससे मिलने के लिए आए? वो खामखा में चौड़ा हो जाता है ना, कहता है कि भाई तू कौन, मैं खामखा, आप कौन पूछ रहे हैं भाई, मैं तो यहाँ पे किसी से भी मिलने आया हूँ, आप कौन है, आप सादा लिबास में हैं तो आप क्यों इस तरह से मेरी इंक्वायरी कर रहे हैं? वो फिर इसको अपनी आइडेंटिटी दिखाते हैं। फिर वो लोग आ जाते हैं जिन्होंने बाकायदा तौर पर वर्दी पहनी होती है। अच्छा, एक बात जहन में रखिएगा, जब भी इस तरह के ममालिक में, अमेरिका हो गया, बरतानिया हो गया, फ्रांस हो गया, जर्मनी हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, ये जब गाड़ी अपना सायरन बजाना शुरू करती है ना, तो इनके पास जो एक हिडन कैम लगा हुआ होता है, इनके हिडन तो नहीं होता, सामने ही होता है, मतलब एक कैमरा जो लगा होता है वो एक्टिवेट हो जाता है। वो रिकॉर्डिंग नहीं कर रहा होता, वो लाइव जो इनके हेडक्वार्टर्स होते हैं वहाँ पर वीडियो जा रही होती है।
اب یہ لوگ آ جاتے ہیں اس کی ویڈیو بنانے کی کوشش کی، اور کیونکہ کچھ لوگ نا غلط الزامات بھی لگاتے تھے کہ دیکھیں آپ نے مجھ پر غلط الزام لگا کے مجھے عدالت میں لے گئے. انہوں نے اس کی پوری ویڈیو بنائی. ان سے پوچھا کہ بھائی آپ یہاں کیوں آئے؟ اس نے کہا بھائی میں یہاں پہ 15 سال کی اس لڑکی کے ساتھ ملنے کے لیے آیا ہوں. اچھا وہ کہتے ہیں کہ جناب آپ کو پتہ ہے کہ برطانیہ کے اندر کم عمر لڑکیوں سے ملنا، میل ملاپ کرانا یہ جرم تصور کیا جاتا ہے. اس نے کہا یار میں ابھی 2-3 مہینے پہلے تو آیا ہوں برطانیہ میں، مجھے تھوڑی پتہ ہے ان تمام چیزوں کا. آفیسر کہتا ہے جناب یہ بات تو آپ کی بالکل صحیح ہے، بالکل آپ نے صحیح بات کی کہ آپ 2-3 مہینے پہلے آئے تو آپ کو ان چیزوں کا اندازہ نہیں ہوگا. آپ کہاں سے آئے؟ وہ کہتا ہے میں پاکستان سے آیا ہوں. تو کہتا ہے پاکستان کے اندر 15 سال کی لڑکیوں سے ملنا الاؤ ہوتا ہے؟ مطلب قانون میں کوئی ایسا نہیں ہے کہ بھائی 15 سال کی 12 سال کی لڑکیوں سے ملیں گے تو اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے. اب یہ اپنا سر جھکا کے کھڑا ہو جاتا ہے، یہ آنسوں سے رونے والا ہو جاتا ہے. وہاں پر کوئی لڑکی نہیں ہوتی یار. جو بندہ بات کر ہوتا ہے کیونکہ یہ اب ٹریک کرتے ہیں اس طریقے سے. آپ کو یاد ہوگا کچھ زمانے پہلے کچھ پاکستانی پکڑے گئے تھے. ان پاکستانیوں نے کیا تھا، ان بچیوں کو جو ہے نا وہ ٹریپ کیا، ان کے ساتھ زیادتی بھی کی، ان کی ویڈیو بھی بنائی اور اس کے بعد ان کو استعمال کرتے رہے، ایک کے بعد ایک دوسرے کو ٹرانسفر کرتے رہے. یہ پورا ایک نیکسس پکڑا گیا تھا، ان کو سزائیں ہوئی تھیں. اس کے بعد سے لوگ کیا کرتے ہیں کہ یہ لوگ ایک خفیہ طریقے سے آپ کی ایکٹیویٹیز کو مانیٹر کرتے ہیں، آپ کو میسیجز کرتے ہیں کہ آپ اس کو رسپونڈ کریں گے یا نہیں کریں گے. لڑکیوں کی تصاویر اور ان کے نام سے آپ کو میسیجز کیے جاتے ہیں اور آپ کو لگتا ہے کہ بھائی آپ اتنے کوئی حور پرے ہیں کہ بھائی آپ آسمان سے اترے ہیں اور وہاں پر لڑکے مر گئے اور آپ ہی بڑے خوبصورت قسم کے لڑکے ہیں اور لڑکیاں پر مرنا شروع ہو گئی ہیں. اس مینٹیلٹی کو ختم کیجیے. اب اس کا سارا مستقبل، اس کی ساری سٹڈیز، اس کا سارا کیریئر، ہر چیز سائڈ پہ اس کو اٹھایا انہوں نے. اور اس سارے معاملے کے اندر نا معافی نہیں ہے، یہ بات یاد رکھیے گا. اس میں یہ کچھ نہیں ہے کہ آپ 3 دن کی سزا کاٹ لیں، آپ 4 دن کی سزا کاٹ لیں، آپ 3 مہینے کی سزا کاٹ لیں. وہ آپ کو اٹھائیں گے اور سیدھا آپ کو ڈپورٹ کر دیں گے. تو جو لوگ یہ بات سمجھتے ہیں نا کہ برطانیہ ڈپورٹ نہیں کرتا، جن کو یہ خام خیالی ہے کہ برطانیہ ڈپورٹ نہیں کرتا، وہ یہ ویڈیو غور سے دیکھیے. کئی اگر آپ جرم میں ملوث ہوں گے، منشیات کے اگر آپ کیس میں ملوث ہوں گے، آپ کو سزا سنا دی جائے گی. آپ سزا کے بعد جب باہر نکلیں گے، سزا کمپلیٹ کرنے کے بعد آپ کو اس کے بعد معاشرے کے اندر آزاد گھومنے نہیں دیں گے، اٹھائیں گے اور آپ کو باہر پھینک دیں گے. اکثر لوگ مجھے انسٹاگرام پر آ کے کہتے ہیں یار دیکھیں برطانیہ تو ڈپورٹ کرتا ہی نہیں. آپ اپنی ویڈیوز کے اندر یہ بات کرتے ہیں کہ جناب برطانیہ ڈپورٹ کر رہا ہے. یار آپ لوگوں کی لا علمی ہے یہ، آپ لوگوں کی کم علمی ہے یہ، اس میں کوئی بری بات نہیں ہے کیونکہ آبویسلی آپ کو اتنا نہیں آئیڈیا ہوگا. لیکن لا علمی پہ اتنا کانفیڈنس ہونا یہ ایک حیرت کی بات ہے اور یہ ایک تشویش کی بات بھی ہے. برطانیہ ڈپورٹ کرتا ہے، بالکل کرتا ہے. اگر آپ کا جرم بڑا سخت ہوگا، اگر آپ کی گرفت ان کی جو نا آپ کے اوپر بڑی سخت ہو جائے گی تو آپ کو ڈپورٹ بھی کر دیا جائے گا. تو خیال کیجئے یار. ان پیرنٹس کے لیے بھی میں یہ کہتا ہوں کہ آپ کے بچے پڑھنے کے لیے جا رہے ہیں، ان کی ایکٹیویٹیز پر نظر رکھیے، ان دیکھیے کہ وہ کیا کر رہے ہیں کیا نہیں کر رہے ہیں، ہر چیز پر نظر رکھیے. ان بچوں کو بھی بھائی پڑھنے کے لیے جا رہا ہو، پڑھو یار، صرف پڑھو. آپ نے اپنی سٹڈیز مکمل کرنی ہے، سٹڈیز مکمل کرنے کے بعد آپ نے اچھی جاب کرنی ہے. وہاں پہ یہ بھی سوچ ہوتی ہے ہم کسی گوری سے شادی کر لیں گے تو بھائی ہماری زندگی بہتر ہو جائے گی. یار اس چیزوں سے آگے بڑھو، بہتر مستقبل کی کوشش کرو. اور میں ہمیشہ ہر اسٹوڈنٹ کو یہ مشورہ دیتا ہوں کہ تمام چیزیں آپ چھوڑ دیجئے، آگے کا سوچیے، اپنا کیریئر اچھا بنائیے. برطانیہ کی حکومت کو یہ باور کرائیے، یہ بتائیے ان کو کہ ہم آپ کے لیے بہت کارآمد ہیں. جس بھی آپ پروفیشن میں ہیں، جس بھی آپ پروفیشن میں، آئی ٹی میں ہیں، میڈیکل میں ہیں، بینکنگ میں ہیں، ایکس وائی زیڈ، کسی بھی اگر آپ فیلڈ کے اندر موجود ہیں، آپ ان کو یہ بتائیے کہ بھائی اس فیلڈ میں ایسی کارکردگی دکھا سکتا ہوں جس سے آپ کی معیشت برطانیہ بہت زیادہ ترقی کر سکتا ہے. ادروائز آپ چاہے جس بھی ویزے پر ہوں وہ اس کو ایکسٹینڈ نہیں کریں گے، کیونکہ اس وقت جو لیبر حکومت ہے نا وہ ایک الگ ہی موڈ میں نظر آ رہی ہے. انہوں نے لیگل امیگریشن کو مکمل طور پر ایک طریقے سے روک دیا. جو لوگ وہاں پر موجود ہیں ان کو ہٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے، ان پر کافی زیادہ چیک اینڈ بیلنس کیا جا رہا ہے. خدا را یہ کام نہ کیجیے. اور زیادہ تر جو نظر رکھی جا رہی ہے نا وہ اسٹوڈنٹس پر رکھی جا رہی ہے، ان کے معاملات پر رکھی جا رہی ہے کہ وہ کیا ایکٹیویٹیز سر انجام دے رہے ہیں، کس طرح کی ایکٹیویٹیز میں ملوث ہیں. منشیات کا استعمال ہو گیا، یہ دوسری چیزیں ہو گئیں، نابالغ لڑکیوں کے ساتھ ریلیشن شپ قائم کرنا، اس طرح کی چیزوں پر وہ گہری نگاہ رکھتے ہیں اور وہ ایک سٹنگ آپریشن کرتے ہیں. اور اس سٹنگ آپریشن کا اگر آپ شکار ہو گئے، آپ کو کوئی بچا نہیں سکے گا عدالت کے اندر، آپ کوئی بھی جواز نہیں کر سکیں گے. انہوں نے صاف پوچھا کہ بھائی پاکستان کے اندر الاؤ ہوتا ہے یہ؟ اگر آپ کو لگ رہا ہے برطانیہ میں نہیں ہے تو پاکستان میں الاؤ ہوگا، پھر آپ کیسے اس کو ڈینائی یا اس کو ایکسیپٹ کریں. خیال رکھیے گا اپنا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. جانے سے پہلے گزارش ہے، اگر چینل آپ نے سبسکرائب نہیں کیا سلمان مرزا آفیشیل، میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. ایک اور میرا چینل ہے، میں
یو ایس کے حوالے سے ایکسپلور کرتا ہوں چیزیں، اچھی چیزیں آپ کو بتاتا ہوں، اور اصول جو یہاں پر ہیں، قانون جو ہیں، جو لوگ آتے ہیں یہاں پر ان کو کتنی مشکلات کا سامنا ہوتا ہے وہ میں چیزیں بتا رہا ہوتا ہوں. تو سلمان مرزا اپڈیٹس کے نام سے وہ چینل ہے، اس کو بھی سبسکرائب کر لیجیے گا اگر آپ کا دل کرے. خیال رکھیے گا اپنا، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات. اللہ حافظ.